बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। मुमलिकत में मुकीम गैर मुल्की कारकुनों को छुट्टी पर जाने के लिए एग्जिट री एंट्री वीज़ा दरकार होता है। खुरूज ओहदा वीज़े की मुद्दत इकामे की मुद्दत के हिसाब से मुतय्यन की जाती है। आम तौर पर खुरूज ओहदा वीज़ा दो तरह का होता है। जवाज़ात के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि खुरूज ओहदा वीज़े की मुद्दत का तयन फीस अदा करने के बाद से किया जाता है या वीज़ा स्टैंपिंग के साथ ही। जवाज़ात का कहना था कि जो खुरूज ओहदा माहाना बुनियाद पर हासिल किया गया हो उसका काउंट डाउन मुमलिकत से सफ़र करने के बाद से होता है। इसमें सफर करने के लिए 3 माह की मुद्दत होती है, जबकि दिनों के एतबार से जारी किए जाने वाले एग्जिट री एंट्री वीजे की मुद्दत उसी वक्त से शुरू हो जाती है जिस दिन वीजा जारी किया जाता है। वाज़ेह है कि खुरूज ओहदा वीजा हासिल करने के लिए जिन अफराद के इकामे की मुद्दत 6 माह से जायद है वो माहाना बुनियाद पर खुरूज ओहदा वीजा हासिल कर सकते हैं, जबकि ऐसे इकामा होल्डर जिनके इकामे की मियाद में 5 माह या इससे कम हो इन्हें जवाज़ात के खुदकार सिस्टम के तहत माहाना नहीं बल्कि दिनों के हिसाब से खुरूज ओहदा जारी किया जाता है। महदूद मुद्दत का खुरूज ओहदा 60, 90 और 120 दिन के लिए जारी किया जाता है। खुरूज ओहदा का हिसाब जिस दिन वीज़ा जारी होता है उसी दिन से होता है। खुरूज ओहदा की फ़ीस 100 रियाल माहाना के हिसाब से वसूल की जाती है। कम अज़ कम मुद्दत 60 दिन की होती है जिसकी फ़ीस 200 रियाल है। इसके बाद जितने माह का खुरूज ओहदा वीज़ा दरकार होता है हर माह 100 रियाल के हिसाब से फ़ीस जमा कराई जाती है। फाइनल एग्जिट वीज़े के हवाले से एक शख्स ने जवाज़ात से सवाल किया है कि कारकुन का इकामा एक्सपायर होने की सूरत में फाइनल एग्जिट लगाना मुमकिन है या नहीं। सवाल के जवाब में जवाज़ात का कहना था कि खुरूज नहाई वीज़े के लिए कारआमद इकामा होना लाजमी है। ऐसे अफराद जिनका इकामा एक्सपायर है जब तक वो अपना इकामा तजदीद नहीं कराते उनका फाइनल एग्जिट वीज़ा नहीं लगाया जा सकता। वाज़ेह है कि सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के कानून के मुताबिक गैर मुल्की कारकुनों के मुमलिकत में कानूनी क़याम के लिए इकामा बुनियादी ज़रूरत है। इकामा की सालाना बुनियाद पर तजदीद की जाती है। इकामा एक्सपायर होने पर जुर्माना आयद किया जाता है। एक्सपायर इकामा की वजह से गैर मुल्की कारकुन का बैंक अकाउंट भी सीज हो जाता है। जब तक इकामा तजदीद नहीं होता अकाउंट ओपन नहीं हो सकता। फाइनल एग्जिट के लिए भी जरूरी है कि इकामा कारआमद हो। इसकी मुद्दत 1 माह या इससे कम ही क्यों ना हो, इसलिए वो अफराद जो फाइनल एग्जिट पर जाना चाहते हैं इन्हें चाहिए कि वो अपने इकामा एक्सपायर होने से कबल खुरूज नहाई वीज़ा हासिल कर लें। खुरूज नहाई यानी फाइनल एग्जिट लगाने के बाद कानूनी तौर पर गैर मुल्की कारकुन को 60 दिन की मुमलिकत में क़याम की इजाज़त होती है। इस दौरान अगर वो सफ़र करने का इरादा मुलतवी कर देता है तो उसे चाहिए कि वो मज़कूरा 60 रोज़ा मोहलत ख़त्म होने से कबल खुरूज नहाई वीज़े को कैंसिल कराए। बसूरत दीगर जुर्माना आयद हो जाता है। इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 10,000 गैर मुल्की और सऊदी गिरफ्तार। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने इकामा और मुलाजमत और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 10,786 अफराद को गिरफ्तार किया है। इनमें सऊदी और गैर मुल्की दोनों शामिल हैं। सरकारी खबर रसाई एजेंसी SPA के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने बयान में कहा है कि सऊदी कानून के बमूजिब किसी भी मकामी शहरी या मुकीम गैर मुल्की को इस बात की इजाज़त नहीं है कि वो इकामा, मुलाजमत और सरहदी अमन कवानीन की खिलाफ वर्जी करें। बयान में कहा गया है कि यह बात बार बार बताई जा चुकी है कि कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले तारकीन को रोजगार फराहम करना, इन्हें एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना, किसी भी शक्ल में सफर की सहूलत फराहम करना, रिहाइश का बंदोबस्त करना या पनाह देना खिलाफ कानून है। इस पर कैद और जुर्माने की सजा दी जाती है, जबकि गैर मुल्कियों को कैद और जुर्माने के अलावा मुमलिकत से बेदखली की सजा भी दी जाती है। दाखिली आज़मीन की रजिस्ट्रेशन 3 लाख दरखास्तें मौसूल। सऊदी वज़ारत हज उम्रा के सेक्रेटरी हशाम सईद ने कहा कि दाखिली आज़मीन की रजिस्ट्रेशन के पहले दिन 3 लाख दरखास्तें मौसूल हुई हैं। अल अरबिया TV के प्रोग्राम नशरतुल राबिया में गुफ्तगू करते हुए सेक्रेटरी हज उम्रा ने कहा है कि इस साल दाखिली आज़मीन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा उम्र की हद 65 बरस रखी गई है, जबकि कोरोना वैक्सीनेशन भी बुनियादी शराइत का हिस्सा है। इस साल भी उन दाखिली आज़मीन को अव्वलियत दी जाएगी जिन्होंने
جنہوں نے پہلے فریضہ حج ادا نہ کیا ہو اور وہ پہلی بار حج کی شہادت حاصل کر رہے ہوں۔ علاوہ ازیں سعودی وزارت حج عمرہ نے داخلے عازمین کی رجسٹریشن اور طریقہ انتخاب کے حوالے سے کہا ہے کہ رجسٹریشن کی مدت ختم ہونے کے بعد ڈیجیٹل قرعہ اندازی کی جائے گی۔ رجسٹریشن 11 جون تک جاری رہے گی، جس کے بعد کسی درخواست کو قرعہ اندازی میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ 11 جون کو داخلی عازمین حج کی رجسٹریشن مکمل ہونے کے بعد درخواستوں کی ڈیجیٹل قرعہ اندازی کی جائے گی۔ وزارت حج کی جانب سے جاری ہدایت نامے میں داخلی عازمین کے طریقہ انتخاب کے حوالے سے مزید کہا گیا ہے کہ عازمین کی رجسٹریشن وزارت حج کی ویب سائٹ اور اتمرنا ایپ پر بھی جاری ہے۔ کامیاب امیدواروں کو وزارت کی جانب سے مطلع کیا جائے گا۔ امیدوار اپنا مطلوبہ حج پیکج کا انتخاب کر کے اس کی ادائیگی کریں گے، جس کے بعد اسے ابشر کے ذریعے حج پرمٹ جاری کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ داخلی عازمین کے لیے 14,000 سے 10,000 ریال تک کے پیکیجز مقرر کیے گئے ہیں۔ وزارت حج عمرہ کا کہنا ہے کہ مملکت کے شہری اور مقیم غیر ملکی جو اس سال حج کرنے کے خواہاں ہیں وہ وزارت کی ویب سائٹ یا اتمرنا ایپ کے ذریعے حج درخواستیں اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ واضح رہے کہ اس سال اندرون اور بیرون مملکت سے مجموعی طور پر 10 لاکھ افراد کا کوٹا مقرر کیا گیا ہے۔ وزارت کی جانب سے حج کے لیے زیادہ سے زیادہ 65 برس عمر کی حد مقرر کی گئی ہے، جبکہ کورونا ویکسین کی شرط بھی موجود ہے۔ جدہ کے مشرفہ اور الجامعہ کے علاقوں میں نشان زدہ مکانات گرانے کا آغاز۔ سعودی عرب میں جدہ میں کچی آبادیوں کے انہدام اور تنظیم نو کمیٹی کا کہنا ہے کہ مشرفہ اور حی الجامعہ کے علاقوں میں نشان زدہ عمارتیں گرانے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ سبق نیوز کے مطابق ہفتہ 4 جون سے مشرفہ اور الجامعہ کی کچی آبادیوں کو گرانے کا آغاز کیا گیا ہے، جبکہ اس سے قبل ان علاقوں میں بجلی اور پانی کی سپلائی بند کر دی گئی تھی۔ کمیٹی کا کہنا ہے کہ 11 جون سے الرحاب اور العزیزیہ کے نشان زدہ علاقوں میں بجلی اور پانی کی لائنوں کو کاٹنے کا آغاز کر دیا جائے گا تاکہ وہاں موجود مکانوں اور عمارتوں کو گرانے کا عمل شروع کیا جا سکے۔ یاد رہے کہ کچی بستیوں کے انہدام اور تنظیم نو کی کمیٹی نے کہا تھا کہ جدہ کی 14 کچی بستیوں کے انہدام کی کارروائی رمضان کے بعد شروع ہوگی۔ جدہ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ جدہ شہر میں 60 سے زیادہ کچی بستی والے محلے منہدم ہوں گے۔ سعودی عرب میں کورونا کے 652 کیسز کا اندراج۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 652 کیسز کا اندراج ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,71,302 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 578 مریض شفایاب ہوئے ہیں، جبکہ ایک مریض ہلاک ہوا ہے۔ شفایابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,54,956 ہو گئی ہے، جبکہ ہلاک شدگان کی کل تعداد 9,156 ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ملک کے مختلف اسپتالوں میں زیر علاج 93 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ خود کو معذور ظاہر کر کے گداگری کرنے والا غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں محکمہ انسداد گداگری کی جانب سے پیشہ ور گداگروں کے خلاف مہم جاری ہے۔ سبق نیوز کے مطابق کثیر ریجن میں محکمہ انسداد گداگری ٹیم نے ایک مسجد میں خود کو معذور ظاہر کر کے گداگری کرنے والے ایک یمنی کو گرفتار کیا ہے، جس کے بارے میں انکشاف ہوا ہے کہ وہ خود کو معذور ظاہر کر رہا تھا، جبکہ حقیقت میں وہ معذور نہیں تھا۔ ریجن میں محکمہ کی ٹیم نے معروف مارکیٹ کے باہر گداگری کرنے والی ایک یمنی عورت کو بھی گرفتار کیا ہے، جس کے ساتھ بچہ بھی تھا۔ محکمہ امن عامہ کا کہنا ہے کہ گداگری کے خاتمے کے لیے محکمے کی ٹیمیں تمام ریجنز میں سرگرم عمل ہیں۔ یاد رہے کہ گداگری کا پیشہ اپنانے، گداگری پر آمادہ کرنے یا گداگر کی مدد کرنے پر 6 ماہ تک قید یا 50,000 ریال تک جرمانے کی سزا ہے۔ دونوں میں سے کوئی ایک سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ گداگری کا پیشہ اپنانے یا گداگروں سے بھیک منگوانے پر 1 سال کی قید یا 1 لاکھ ریال تک جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ دونوں میں سے کسی ایک سزا پر بھی اکتفا کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی غیر ملکی گداگری میں ملوث پایا جائے گا تو اسے قید کی سزا مکمل کرنے کے بعد مملکت سے بے دخل کر دیا جائے گا۔ حج سیزن میں عارضی افرادی قوت کی فراہمی کے لیے اجیر پرمٹ۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود آبادی اور مکہ مکرمہ گورنریٹ کے اشتراک سے حج سیزن میں عارضی طور پر افرادی قوت کو مقامی سطح پر پورا کرنے کے لیے اجیر پرمٹ کے اجراء کا آغاز کیا گیا ہے۔ عاجل نیوز کے مطابق حج خدمات فراہم کرنے والے اداروں کو مشاعر مقدسہ میں عارضی بنیادوں پر حج سیزن کے دوران اضافی کارکنوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اداروں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے وزارت
वजारत अफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद आबादी की जानिब से अजीर प्लेटफार्म के तहत गैर मुल्की कारकुनों को आर्जी बुनियादों पर हज सीज़न के दौरान काम करने की इजाज़त फराहम की जाती है, ताहम इसके लिए अजीर परमिट जारी करना ज़रूरी होता है। अजीर प्लेटफार्म के ज़िम्मेदार की जानिब से कहा गया है कि वो कारोबारी इदारे जो हज सीज़न के दौरान मुशार मुक़द्दसा में खिदमात फराहम करते हैं, इन्हें आर्जी बुनियादों पर कारकुनों की ज़रूरत होती है। कारकुनों की आर्जी ज़रूरत को पूरा करने के लिए अजीर सिस्टम के तहत परमिट जारी किया जाता है। अजीर परमिट के इजरा के बाद कारकुनों को मुशार मुक़द्दसा आमदोरफ्त के लिए भी परमिट जारी किया जाता है। अजीर परमिट के लिए वजारत अफरादी क़ुव्वत के मुताल्लिका प्लेटफार्म पर दरखास्तें जमा कराई जा सकती हैं, जिसके बाद इदारे की गुंजाइश और तलब को देखते हुए उनके लिए मकामी सतह पर सऊदी और गैर मुल्की कारकुनों की सहूलत फराहम की जाती है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।